चची किसकी कॉल है? अयान ने बजे फोन को देखा। फरखंदा बेगम कब से कॉल इग्नोर कर रही थी। नहीं तो किसी का नहीं है। फरखंदा ने फोन ऑफ कर दिया और खुद नाश्ते में मसरूफ हो गई। अयान ने मुस्कुराहट छुपाकर वापस नौकर को बुलाया। अयान अपनी बीवी को तौर तरीके सिखा दो, आखिर वो खान हवेली की बहू है। फरखंदा ने मौके पर चौका मारा। अयान ने टिश्यू निकाला, मुंह साफ किया और उठकर चला गया। फरखंदा बेगम कभी बात छोड़ भी दिया करो। रिजवी साहब ने सर हिलाकर फोन उठाया और उठकर चले गए। अब वहाँ सिर्फ शुमैला और फरखंदा थी जो खाने में बिजी थी। तुमने क्यों मेरी बात ना मानने की कसम खाई है? लड़की, तुम क्या समझती हो खुद को? अयान आता ही इस पर बरस पड़ा। सनम के हाथ से फोन गिर गया। अब क्या किया है मैंने? आप आराम से बात नहीं कर सकते? सनम ने दबक कर कहा। आराम से बात के काबिल हो? अयान गुस्से से उस पर बरस रहा था। देखिए मिस्टर अयान, आप। सनम बेड से उठकर खड़ी हुई। अयान ने उसको पकड़कर वॉल साथ लगा लिया। सनम, शौकत अली, जो भी जरूरी कॉल्स है इन 2 माह के बाद कर लेना। अभी तुम मेरे घर पर हो, मेरी बीवी के रूम में, तो जो कहता हूँ किया करो, बिना किसी चूर चढ़ा के। अयान ने उसको दोनों तरफ से पकड़ा हुआ था। वो बिल्कुल खामोशी से उसको देख रही थी। मेरा नाम आपको किसने बताया और किस काम को लाए हो आप मुझे? कि आपकी फैमिली के सामने बीवी होने का ड्रामा करूं, प्यार से बात करूं, इसीलिए? सनम बिना खौफ के बोली। हाँ बिल्कुल, उसने फौरन जवाब दिया। सनम हंस पड़ी। यार, आपने मुझे बाहर लेकर जाना था और वक्त देखे 10 बज रहे हैं, फिर कहते हैं मुझसे इतना प्यार करते हैं। मेरी बात नहीं टाली जाती। अब देखें आप। सनम ने बाहों का सहारा लेते अयान की गर्दन के गिर्द बाहें डाल ली और इसकी टाई की नॉट पकड़कर अपनी तरफ खींचकर पास कर लिया। अयान इसके बदले रूप पर समझ ना सका। सनम, वो बोलने लगा। सनम ने उंगली इसके होठ पर रख दी और गाल पर हाथ रखकर दूसरी तरफ घुमाया। बाहर शुमैला खड़ी सुन रही थी। अयान समझ गया। हाँ जाने मन, जब कहो अभी चलते हैं। तुम्हारे लिए तो वक्त ही वक्त है। जो चाहे होगा खरीद लेना, बल्कि मैं माल ही खरीद लेता हूँ। सब कुछ तुम्हारा है। अयान ने अपना हाथ उसकी कमर के गिर्द कसा। वो पास हो गई। शुमैला सब सुनकर जल के चली गई। आपका हाथ, उसने गला साफ करते कहा। हाँ हाँ। अयान ने कमर से हाथ पीछे कर लिया और टाई ठीक करके जाने को मुड़ा। वो यहाँ वहाँ देख रही थी। सनम, तुम्हें कुछ लेना है? अयान ने पता नहीं क्यों पूछा था। वो इनकार में सर हिलाकर वापस बैठ गई। अयान 2 मिनट रुका, फिर चला गया। उफ, अब ये बीवी होने का ड्रामा कितना awkward लगता है ऐसे, मगर ये मजबूरियाँ। मेरे बाबा के लिए इसने इतना किया, मुझे अब बदला तो अदा करना पड़ेगा, मगर ये मुश्किल होता जाएगा मेरे लिए। कैसे उसके इतने पास जाया करूंगी? कि सनम खुद कलामी करते शाम के लिए कपड़े निकालने लग गई। इसका हाथ अयान की पसंद के जोड़े पर था। ये है तो प्यारा, मगर क्या सोचेगा मैं इसकी पसंद पहन रही हूँ, क्या करूँ? मम्मा, मैं किससे आपको कॉल्स कर रहा हूँ? कहाँ है मम्मा? मैं कब से आपको कॉल कर रहा हूँ, कहाँ है आप? उठा क्यों नहीं रही? और मुझे एयरपोर्ट से लेने कोई नहीं आया क्यों? फरखंदा के कॉल पैक करते ही मौज आग उगलने लगा। तुम किससे पूछकर वापस आए हो? मना किया था ना मौज। सुनो मेरी बात, यहाँ के हालात बेहतर नहीं है। तुम अगली फ्लाइट से वापस चले जाओ। फरखंदा धीमे लहजे में उसको बता रही थी, मगर वो भी इसी की औलाद था। मामा क्या कह रही हैं? मैं वापस नहीं जा रहा, मुझे उसकी तलाश करनी है। अब आप अब आ रही हो या मैं खुद पुरानी हवेली चला जाऊं? माउस ने 2 टोक कहा। फरखंदा के हाथ से बात जाती दिखाई दी। माउस, समझो, इधर अयान ने शादी रचा ली है और उसकी बीवी बहुत चालाक है। तुमको पता है ना तुम्हारे ताया सुल्तान की वसीयत? फरखंदा गुस्से से चिल्लाकर बोली। ओ अयान ने शादी? हाँ। अयान ने शादी? हाँ। व्हाट आज जो मम्मा, फिर तो मैं दुरुस्त वक्त पर आया हूँ। मिलना चाहूंगा उस चालाक हसीना से। उसने कॉल बंद की, दांत निकालते टैक्सी को रोका और पुरानी हवेली का रुख कर लिया। ये मुझे कहीं का नहीं छोड़ेगा। उफ, गंदी औलाद। रिजवी ने मेरा खून पी जाना। क्या कहूँ, अब क्या करूँ? फरखंदा जल्दी से उठी और ड्राइवर को लिए खान हवेली से निकल गई। वो जिस तेजी से गई, रिजवी लाइब्रेरी से भाप चुका था। कुछ तो मामला खराब है।
وہ حویلی کے راستے میں پڑھتے اسی ہسپتال چلا گیا جہاں ایک تصویر میں پیچھے لڑکی پر وہ فدا ہو گیا اور پاکستان آ گیا۔ اس کی تلاش کو ٹیکسی روک کر وہ وہاں اتر گیا اور لمبے قدم اٹھائے اندر داخل ہوا۔ رائٹ سائڈ پر بنے ہال میں داخل ہوتے ہی وہ ایک لڑکے سے ٹکرایا اور پھر ہنس پڑا۔ معوذ، تم یہاں؟ تم معوذ ہی ہو نا؟ وہ لڑکا بکھلا کر رہ گیا۔ ہاں معوذ ہی ہوں، تیرا دوست۔ کیسا ہے تو؟ اس سے گلے لگ کر وہ حال حوال پوچھنے لگا تھا۔ اچھا سنو، وہ جو تم نے لاسٹ سنڈے ایک تصویر میل کی تھی، اس میں وہ پیچھے جو لڑکی تھی، معوذ کی بات آدھی تھی جب اس کے دوست نے بات پکڑ لی۔ او ہاں یار، مبارک ہو بھابھی کی۔ بھابھی؟ معوذ کو لگا اس نے وہ تیور چڑھا کر رہ گیا۔ ہاں بھابھی، تمہارے بڑے بھائی ایان نے شادی کر لی اسی لڑکی سے، سنم نام ہے اس کا، بہت اچھی لڑکی ہے۔ واٹ؟ ایسا نہیں ہو سکتا۔ معوذ اس کو وہاں بات کرتے چھوڑ کر غصے سے بھڑا باہر کھڑی گاڑی میں آ کر بیٹھ گیا اور پرانی حویلی کی طرف جانے کی بجائے خان حویلی کا رخ کر لیا۔ سنم، مجھے ایک میٹنگ کے لیے جانا ہے، میں 11 بجے تک آ جاؤں گا۔ تم کھانا روم میں کھا لینا اور نیچے مت جانا، لاک کر لینا۔ ایان روم میں اپنا کوٹ لیے کھڑا اس کو ہدایتیں کر رہا تھا۔ وہ چپ چاپ سن رہی تھی اور سر ہلا رہی تھی۔ اچھا سنو، تم آج بیڈ پر سو سکتی ہو مگر کمبل اپنا لینا، ایان نے جاتے پلٹ کر کہا۔ وہ متوجہ ہو گئی، کتنا سڑا انسان ہے، آخر مجھے کیوں بتا رہا ہے؟ تم نے کچھ کہا؟ وہ اس کی سرگوشی سن کر رک گیا۔ نہیں، میں کچھ کہہ سکتی ہوں، سنم نے سوالیہ کہا اور پھر رک گیا۔ ہاں تم کہہ سکتی ہو۔ سنم کو اس جواب کی امید بالکل نہیں تھی مگر وہ اس کو دیکھنے کے لیے نظریں اس کی طرف کیے پھر چھپک گئی۔ میرے بابا کیسے ہیں؟ مجھے ان سے ملنا ہے۔ تم اکیلی نہیں جاؤ گی، میں کل لے جاؤں گا۔ اور کچھ؟ ایان نے بات ختم کر دی۔ کچھ نہیں، وہ بے سود سا کہہ کر کھڑکی میں کھڑی ہو گئی۔ شیشہ کھلا تھا، یہ دیکھ ایان پھر چلتا ہوا آ گیا۔ کھڑکی بند کر دو، ہوا چل رہی ہے، وہ کہتے آگے ہوا اور گال سنم کے گال سے جا لگا۔ اس کی شیو کی چبھن سے وہ پیچھے ہوئی۔ کیا اس کمرے میں قید ہو کر رہوں؟ سنم نے معصوم سی آواز میں کہا۔ ایان نے سنا اور پھر کیا سوچ کر کھڑکی کھول دی اور چلا گیا۔ کیا شخص ہے یہ؟ اپنے گال پر ہاتھ لگائے وہ حیرت سے بولی، پھر باہر لان میں پرندوں کی طرف دیکھ کر مسکرانے لگی۔ ایان کی گاڑی کو جاتا دیکھ وہ بچتا بچاتا اندر داخل ہو گیا اور بنا کسی سے ملے سیدھا ایان کے کمرے کا رخ کیا۔ ایان ابھی گیا تھا، سنم نے پرندوں کو دیکھتی لاک نہیں کیا تھا۔ وہ کمرے میں کھڑا اس کو دیکھنے لگا۔ او تو تم ہو سنم، کتنا انتظار کیا تم سے ملنے کا، اور تم مجھے ایسے ملی۔ معوذ نے دروازہ بند کر کے کہا۔ وہ ڈر کر مڑی اور خوفزدہ ہو گئی۔ کون ہو تم اور میرے کمرے میں کیا کر رہے ہو؟ نکلو یہاں سے۔ چلا جاؤں گا، جان تو لو میں کون ہوں۔ میں تو معوذ، ایان کا کزن، اور تم نے اس سے شادی کر لی۔ تم کو کتنا چاہتا ہوں پتہ ہے؟ وہ اس کی طرف بڑھا اور پھر پیچھے ہوتی گئی۔ دیکھو تم جو بھی ہو میرے کمرے سے نکلو۔ ایان آئے تو ان سے مل لینا، مجھے کوئی شوق نہیں ان کے رشتہ داروں سے ملنے کا۔ سنم نے ہمت بنا کر کہا۔ مجھ سے تو مل لو، کتنا ترسا ہوں تمہارے لیے، اور تم یوں بے رخی اپنا رہی ہو سنم مائی لو۔ معوذ کے قدم اور آگے ہو رہے تھے اور اس کے پیچھے۔ ڈر کیوں رہی ہو؟ کچھ نہیں کروں گا، پاس آؤ میرے۔ ہاتھ آگے کیے وہ اس کو چھونے کی کوشش میں بولا، بکواس بند کرو اپنی اور دفع ہو جاؤ یہاں سے۔ سنم نے اونچی آواز میں کہا۔ جب تم ایان کے ساتھ سو سکتی ہو تو میرے ساتھ کیوں نہیں؟ مان جاؤ، زیادہ پیسے دوں گا اور کسی کو پتہ بھی نہیں چلے گا۔ دونوں طرف سے وہ اس کو دبوچے دیوار کے ساتھ لگا چکا تھا اور وہ چڑیا کی طرح اس کے جال میں پھڑپڑا رہی تھی۔ اپنی بکواس بند کرو، وہ میرا شوہر ہے۔ سنم نے چہرہ گھما کر اس پر تھوک کر کہا۔ ہاں، اب یہ لبب تم صرف صاف کرو گی، اور آپشن 2 ہے، یا تو چاٹ کر کرو گی یا چوم کر۔ معوذ نے اس کی کلائی کھینچ کر اپنی اور کیا۔ تم اتنے گھٹیا ہو اپنے بھائی کی بیوی کو وہ میرا بھائی نہیں ہے، اور تم میری بھابھی، نہ بالکل بھی نہیں۔ نہیں، تم تو میری محبت ہو، جانے من۔ دانت
दांत निकालते वो उस पर झुका और गले से दुपट्टा निकालकर एक तरफ फेंक दिया। दूर रहो मुझसे, मैं कह रही हूँ, दूर हो जाओ। सनम ने टांग उसकी टांगों के दरमियान मारी। वो दर्द से पीछे हो गया मगर हंसता रहा। अब किसको जाकर बताओगी? अपने उस अयान को? इस हालत में वो तुम पर यकीन कर लेगा? हाँ हाँ हाँ। माऊ जमीन पर बैठा हंस रहा था। वो उल्टे कदम वहां से भागी। दरवाजा खोलकर बाहर निकली तो सामने अयान था। वो बिना कुछ सोचे इसके गले में लग गई और मुसलसल रो रही थी। अयान उसको पकड़कर अंदर ले आया। क्या हुआ है सनम? वो इसके रोने से परेशान होकर पूछे जा रहा था मगर सनम इसके लगी बस रो रही थी। कुछ बताओगी मुझे? अयान ने उसको अपने से अलग करके पूछा। आपका कजन माउस। इतना कहकर वो वापस उसके गले लग गई। अयान ने कमरा देखा, वहाँ कोई नहीं था। सनम, यहाँ कोई नहीं है, कोई भी नहीं। और तुमको माउस का किसने बताया? अयान सोच में पड़ गया पर वो मुसलसल रो रही थी। अच्छा, मैं आ क्या हूँ? तुमने ख्वाब देखा होगा। कोई कहीं नहीं है, मैं हूँ रूम में। देखो मुझे। अपने हाथों से इसका चेहरा थामे वो प्यार से बोला। सनम के रोने में कमी आ गई थी। बेशक इन दोनों में कोई मियाँ बीवी वाला तलक ना था मगर अयान का इसके पास होना और छूना इसको कभी इतना नागवार नहीं लगा जितना वो अब महसूस कर रही थी। वो इसको देखे जा रही थी। क्या निकाह में इतनी ताकत है? मेरी फाइल रह गई थी, मैं तो वो लेने आया था, पर लड़की तुमने रो रो कर मेरा सारा कोट खराब कर दिया। अयान वापस अपने अंदाज में आ गया और सनम सिर्फ इसको देख रही थी। उठो, मुंह धो जाकर। पहले क्या कम चुड़ैल हो जो अब ये और बन रही हो? वो इसका मूड नॉर्मल करते कह रहा था जबकि माउस का नाम यूं लेने पर वो खुद सोच में था आखिर माजरा क्या है। वो ये भी जानता था सनम आम लड़कियों की तरह डरपोक नहीं है। मुझे मामले की खुद छानबीन करनी होगी। मास, तू दुबई में है तो सनम ने किसको देखा? मौसम यकसर बदल चुका था। नवंबर के आखिरी दिन थे और सर्दी की लहर ने अपना काम शुरू कर दिया था। मौसम बदलते ही हालात भी बदल रहे थे। किसी के दिल लगे तो किसी के दिमाग के। सलीम, मुझे माउस के बारे में सारी मालूमात चाहिए। वो कहाँ है और क्या कर रहा है, और दुबई में जो बिजनेस उसके हैंड ओवर किया था इसकी सारी रिपोर्ट मेरे मेज़ पर होनी चाहिए। कल मुझे सब की सब मालूमात निकाल कर दो। अयान ने छोटी से छोटी बात की भी गहराई तक जांच करना मुनासिब समझा। कुछ बातों से वो वाकिफ से, बहुत सोच से बिल्कुल अनजान था। रिजवी साहब, मुझे आपको कुछ बताना है। फरखंदा चाय का कप पकड़े इनके पास आकर बैठ गई। रिजवी साहब ने किताब एक तरफ रख दी और मुतवज्जो हो गए। हाँ बोलो। और बात ये होगी, माउस पाकिस्तान आ गया, इसको कहाँ रखना है? रिजवी ने कप उठाकर एक सिप लिया और ठीक होकर बैठ गया। फरखंदा का एक रंग आए एक जाए। आप जानते हैं? फरखंदा का चेहरा लाल हो गया। हाँ मैं जानता हूँ, आखिर मेरी औलाद है, मुझे इसका सब पता है। और मैं देख रहा तुम कब आकर खुद बताओगी। तुम और तुम्हारी औलाद ने मुझे बर्बाद कर रखा है। रिजवी साहब ने मुस्कुराकर गुस्सा निकाल दिया। फरखंदा डर सी गई। रिजवी साहब, वो अच्छा बस, अब मैं करूँगा जो करना हुआ। तुम और तुम्हारी निकम्मी औलाद इससे दूर रहो। और खबरदार जो अयान के लिए कुछ बुरा प्लान किया, अभी उसकी ज़रूरत है मुझे। रिजवी ने गर्म चाय का एक दो सिप में ही पीकर कप वापस फरखंदा को थमा दिया और किताब खोल ली। फरखंदा 2 मिनट देखती रही, फिर उठकर अपने बिस्तर पर आ गई और गाउन सेट करके लेट गई। कमरे का माहौल खामोश था। दोनों बिल्कुल बात नहीं कर रहे थे। पहले तो लड़ाई हो जाती थी, आज वो भी नहीं हो रही थी। अयान बेड पर लेटा अपनी नजरें छत पर जमाए उसको ही सोच रहा था। सनम चेंज करके बाहर निकली तो अयान ने एक नज़र उसको देखा, फिर वापस छत पर निगाहें गाड़ ली। सनम ने लाइट ब्लू गाउन पहना था, लंबे स्याह बाल खोले इसकी कमर को छू रहे थे। उसको समेटकर वो सोफे पर लेट गई। वो पहले ही अपनी दो वजह हो चुकी हरकत पर शर्मिंदा थी। अयान से सामना करना भी नहीं चाहती थी। अयान ने उठकर उसको देखा, फिर अलमारी से कंबल निकालकर उसकी तरफ बढ़ा। ये रखो, रात को सर्दी हो जाएगी। इसके पैरों में रखकर वो वापस आकर लेट गया मगर सनम ने कोई जवाब नहीं दिया। कल तुम अपने पापा से मिलने चली जाना। गहरी खामोशी को तोड़कर अयान ने फिर कहा, ठीक है। सनम ने इतना कहकर करवट बदल ली। अयान ने भी लाइट ऑफ कर दी और फिर गहरा अंधेरा छा गया।
کروٹ بدلے، چہرہ بائیں بازو پر رکھے صنم نے آنکھ بند کی مگر پھر کھول لی۔ ایان نے پرفیوم کی خوشبو ابھی تک اس کے کاندھے سے آ رہی تھی۔ اپنی کم عملی اور اس احساس پر وہ مسکرا دی، پھر چہرہ اور پاس کیے کمبل تان کر لیٹ گئی۔ اوپر سے کتنا اکڑ دکھاتا ہے مگر نرم دل ہے۔ پر جو بھی ہو صنم، تم اس شخص سے کچھ وابستہ نہیں کر سکتی۔ یہ ساتھ چند ماہ کا ہے، ایسا کچھ نہ سوچو۔ اپنے آپ کو کہہ کر اس نے تکیہ ٹھیک کیا اور دروازے پر دستک سے دونوں اٹھ بیٹھے۔ اب یہ کون آ گیا؟ ایان نے لائٹ آن کی اور وہاں سے ہی پوچھا، کون؟ ایان، میں شمیلہ، پلیز دروازہ کھولو۔ شمیلہ کا سن کر وہ چوکس ہو گیا، یہ اس وقت کچھ تو ہوگا۔ ایان اٹھ کر ڈور کی طرف گیا، پھر صنم کو صوفے سے بیڈ پر اشارہ کر کے ڈور کو کھولنے لگا۔ سامنے شمیلہ کھڑی تھی۔ تم، اس وقت کیا ہوا؟ ایان نے جمائی روک کر کہا۔ ایان، آج میرے ساتھ سو جاؤ، شمیلہ نے اتنا بے اختیار کہا۔ صنم نے آنکھیں گھما اس کو دیکھا۔ بے شرم لڑکی، کیا تمہارا دماغ ٹھیک ہے شمیلہ؟ ایان نے اس کو دیکھا۔ او سوری، میرا مطلب صنم کو میرے ساتھ بھیج دو، مجھے ڈر لگ رہا ہے، ماما بابا سو گئے ہیں، اس گھر میں کوئی اور ہے بھی نہیں، مجھے ڈر لگ رہا ہے۔ صنم میرے ساتھ سو جائے آج پلیز۔ نہیں، ایان نے دروازے کو تھام کر فوراً کہا۔ صنم نہیں آئے گی، اس کو پین ہے، تم ایسا کرو یہاں سو جاؤ، آج صوفہ خالی ہے۔ ایان نے اس کو اندر آنے کو کہا۔ او اچھا، میں اپنا کمبل لے آؤں؟ وہ واپس بھاگی۔ ایان مڑا تو صنم اس کو دیکھ رہی تھی۔ یہ کیا ڈرامہ ہے؟ میں کہاں سوں گی؟ ظاہری بات ہے تم میرے ساتھ یہاں بیڈ پر اور بے فکر ہو، ایان نے صاف بات کرتے کہا۔ وہ اس کی نظروں میں نہ دیکھ سکی۔ میں صوفے پر سوؤں گی، صنم نے ضد سے کہہ کر اپنا کمبل اٹھایا۔ تو کیا میں شمیلہ کے ساتھ؟ صنم، فار گاڈ سیک، وہ میری بیوی نہیں ہے، تم ہو بیوی میری۔ ویسے بھی مجھے عادت نہیں ہے ایسے کسی کو ساتھ لیٹا۔ ایان نے اس کو سمجھاتے ہوئے کہا۔ میرے ساتھ بھی تو شیئر کر رہے ہو۔ صنم نے پھر اپنی بچکانہ حرکت پر ماتھے پر ہاتھ مارا۔ ایان چلتا اس کے پاس آیا۔ ہم میں نکاح کا رشتہ ہے، ہم انکاری ہوں ایک دوسرے سے تب بھی محرم ہیں، وہ میرے لیے نامحرم ہے، یاد رکھو۔ اور یہ ضد پھر کر لینا، چلو اب لیٹو جا کر، پھر نہ شور کرنا میری جگہ یہ وہ۔ ایان نے دو ٹوک کہا اور اسے اس کے ہاتھ سے کمبل کھینچا، ساتھ ہی صنم اس کی باہوں میں تھی۔ اپنی کمر پر اس کے سرد ہاتھوں کا لمس کتنا جان لیوا تھا، پھر بھی پھٹی آنکھوں سے اس کو دیکھ رہی تھی۔ اس بار کوئی بات کہے بنا الگ ہوئی اور جا کر لیٹ گئی۔ ایان نے حیرت سے دیکھا اور جا کر بیٹھ گیا۔ شمیلہ ابھی تک نہیں آئی تھی۔ اس نے خود جا کر دیکھا، وہ فرخندہ کے ساتھ جا رہی تھی۔ ایان نے شکر کا سانس لیا اور واپس آ گیا۔ ایک نظر پاس لیٹی صنم کو دیکھا، پھر بنا کچھ بتائے ڈور لاک کر کے وہ آ کر لیٹ گیا۔ تب تک صنم سو چکی تھی۔ ایان اس کو دیکھ رہا تھا، وہ کیسے سوئی ہوئی ہوگی اس کے پہلو میں۔ اف، کیسے برداشت کروں، مجھے وہ ہر حال میں چاہیے، وہ میری ہے، صرف میری۔ ایان اس کو چھو نہیں سکتا۔ ماؤتھ سگریٹ کا دھواں چھوڑتا گلاس کو دیوار میں مار کر اٹھا اور چکر لگانے لگا۔ کچھ تو کمزوری ہاتھ لگے، کچھ تو۔ صنم میرے ہاتھ آ جائے بس، ایان یہاں مر جائے گا بس مجھے۔ صنم، صنم، ہاں صنم کا باپ۔ ماؤز نے لمبا کہکا لگایا اور پھر بوتل کھول کر بیٹھ گیا۔ یہ پرانی حویلی کا صحن تھا، یہاں کم ہی آنا جانا ہوتا تھا۔ فاروق، اپنے بندے تیار رکھ، کل مجھے ایک کام کرنا ہے، رقم تجھ کو مل جائے گی، پر کام پورا ہونے پر باقی سب میسج پڑھ لو۔ موز نے کہہ کر فون رکھا اور خوشی سے جھوم کر رات ساری اسی سوچ میں نکال دی۔ آنکھ کو تیل ڈالے وہ بس صنم کو سوچ رہا تھا۔ کیا خوبصورت ہے بلا کی آنکھیں، بال چھونے کا اپنا مزہ ہے، پر جب ہوگی میری تو جب چاہوں مسل دوں یہ گلاب کی کلی۔ آنکھ پر بوتل پھینک کر وہ چارپائی پر لیٹ گیا۔ نہیں پلیز میرے پاس مت آنا، مجھے ہاتھ مت لگانا، دیکھو میں ہی چلا دوں گی، دور رہو مجھ سے۔ وہ نیند میں بڑبڑا رہی تھی۔ ایان نے جمائی روکتے سائیڈ لائٹ آن کی۔ صنم پسینے میں شربور تھی۔ صنم، صنم، ایان نے اس کی کلائی پر انگلی لگا کر اس کو آواز دی۔ مجھے چھونا مت، دور رہو، صنم نے پھر کہا اور بڑبڑا کر اٹھی۔ اس کا ماتھا ایان کے منہ پر لگا جو اس کو جگانے کی کوشش میں اس پر تھوڑا جھکا تھا۔ لڑکی تو تم، اف،
وہ ڈر سے پیچھے ہوا، ہونٹ سے خون بہہ رہا تھا۔ سنم ڈر گئی اور سیدھی ہو کر اس کا چہرہ تھامے پھونکے مارنے لگی۔ آئی ایم سوری، میں وہ سوری ایان، وہ اب جو کر رہی تھی ایان پر بھی حیران تھا۔ تم ٹھیک نہیں لگ رہی، مجھے کل حارث سے ٹائم لیتا ہوں، اور یہ پھونک مارنا تو بند کرو، ایان نے چڑھ کر کہا۔ وہ پیچھے ہو گئی۔ خود ہی تو چلا رہے تھے آپ؟ سنم نے سامنے صوفے پر دیکھا، وہاں کوئی بھی نہیں تھا۔ وہ اچھل کر اور پیچھے ہو گئی۔ اچھل تو یوں رہی ہو جیسے مجھ پر کانٹے لگے ہوں، ایان نے یکدم کہا۔ وہ اس کو دیکھنے لگی۔ میری وجہ سے آپ کی نیند خراب ہو گئی، سوری، میں صوفے پر سو جاتی ہوں۔ سنم نے اپنا تکیہ اٹھایا اور جا کر صوفے پر بیٹھ گئی۔ ایان کچھ کہتا وہ پہلے ہی جا چکی تھی۔ تم میری سمجھ سے باہر ہو سنم جہاں۔ وہ زہر لب مسکرایا۔ اب پلیز شور مت مچانا، سو جاؤ، بہت رات ہو گئی ہے، کل صبح اہم میٹنگ ہے، تم کو ساتھ جانا ہے۔ ایان نے ایک اور تیر مار دیا۔ وہ سر ہلا کر لیٹ گئی۔ میرا یوں ڈرنا اور شور کرنا، وہ شخص کتنا کمینہ ہے اور یہ کتنا الگ ہے، کزن ہو کر، پر کیا پتا میں کون سا۔ ایان کو اتنا نہیں، ایان ایسے تو بالکل نہیں لگتے۔ یا اللہ مجھے اس شر سے بچا، جو بھی ہے میں اس کے نکاح میں ہوں۔ سنم اندھیرے میں خود سے باتیں کرتی واپس سو گئی۔ جی صاحب، جس بندے کا آپ نے کہا تھا اس کو تلاش کر لیا ہے، کیا کرنا ہے اس کا؟ ایک بھاری آواز ماؤس کے کانوں میں پڑی۔ وہ چوکس ہو گیا۔ بہت اچھے، شاباش، اس کو تم لوگ اس لوکیشن پر لے جاؤ اور وہاں رکھو جب تک میں کال نہ کروں، ٹھیک ہے؟ اور ہاں، اس کو کھانا وغیرہ دیتے رہنا۔ ماؤز نے ہدایت دے کر فون رکھا اور مسکرا کر تالیاں بجانے لگا۔ اب آئے گا مزہ، سنم میری سنم، اب تم میری ہو کر رہوگی، میری اور میری۔ وہ بوٹ پہن کر اٹھا اور گاڑی کی چابی گھما کر باہر نکل گیا۔ کمرے میں ابھی بھی خاصا اندھیرا تھا۔ فون کی وائبریشن پر اس کی آنکھ کھل گئی۔ ہاتھ یہاں وہاں مار کر آخر فون بنا دیکھے اس نے ریسیو کر لیا تھا۔ ہیلو، نیند کا غلبہ آواز پر تھا۔ ہیلو جانے من، اس نے دانت نکال کر کہا۔ سنم فوراً اٹھ بیٹھی۔ تم؟ وہ حیرت اور ڈر سے بولی۔ واہ، تمہیں میری آواز یاد رہ گئی، میری محبت کا اثر دیکھو جانے من، کہہ کر لگاتے وہ بولا۔ اپنی بکواس بند کرو تم۔ سنم نے فون کان سے اتارا اور بند کرنے کو تھی۔ او نو نو نو، کال مت بند کرنا ورنہ تمہارے ابا کی سانسیں بند ہو جائیں گی، ماؤس نے پھر ہنستے ہوئے کہا تھا۔ کیا بک رہے ہو؟ میرے بابا کو اگر کچھ ہوا، تمہارے ابا کو جو ہوگا تمہاری وجہ سے ہوگا، وہ میرے پاس ہے، اور خبردار جو ایان یا کسی کو بتایا ورنہ لاش ملے گی، لاش یاد رکھنا۔ ماؤس کی دھمکی پر وہ تلملا اٹھی۔ میرے بابا کو کچھ مت کرنا، ذلیل انسان تم۔ سنم بستر سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ کچھ نہیں کرتا، اپنے ہونے والے سسر کو تم بس ابھی مجھ سے ملنے آ جاؤ، جتنا جلدی آؤ گی اتنا ہمیں دکھ ہوگا ان کو۔ چلو شاباش، نکلو، چلو شاباش، جلدی تیار ہو، اور سنو، اچھے سے تیار ہو کر آنا۔ ماؤس نے اپنے گندے ارادے اس پر کھول کر کہا۔ دیکھو تم، دیکھ لوں گا، تبھی تو بلا رہا ہوں، اس نے کہہ کر کال کاٹ دی۔ سنم ایک الگ ہی جنگ کا شکار ہو چکی تھی، کیا کرتی کیا نہیں، وہ پریشان سی بیٹھ گئی۔ یا اللہ میں کیا کروں، میری مدد فرما، وہ شخص شیطان ہے اور میں۔ سنم کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ وہ واپس اٹھی اور جا کر وضو کر کے نفل ادا کرنے لگی۔ ہیلو سر، میں بات کر رہا ہوں۔ ہاں بولو، کام جو کہا تھا ہو گیا؟ ایان نے مطلب کی بات کی۔ جی سر، ماؤس رضوی دبئی میں نہیں ہے، آپ دبئی میں نہیں، آپ کا والد کا جو کاروبار دبئی میں تھا اس کو نائٹ کلب میں اڑا دیا اور باقی رقم نکال کر وہ پاکستان آ گیا ہے پرسوں، اور یہاں میرے دادمیوں نے بتایا ہے وہ پرسوں خان حویلی آیا تھا۔ واٹ؟ ماؤس یہاں آیا تھا؟ ایان ایک دم کھڑا ہو گیا۔ جی سر، وہ پرسوں یہاں آیا تھا اور ابھی وہ پرانی حویلی میں رہ رہا تھا۔ یہ سن کر ایان نے اپنا کوٹ اٹھایا اور آفس سے نکلا۔ وہ فون پر ساری تفصیل لیتا بے حد غصے میں تھا۔ رکشا پچھلے 1 گھنٹے سے سڑک پر گھوم رہا تھا۔ وہ چادر میں لپٹے جتنا پریشان تھی اتنا کبھی نہیں تھی۔ بی بی، یہ خان حویلی ہے، رکشے والے نے ایک بڑے گیٹ کے سامنے رک کر کہا۔ سنم نے جھانک کر دیکھا، پھر جان سی نظروں سے ہاں کہہ کر اتر گئی۔ کرایہ دیکھ کر وہ اپنی چادر سنبھال کر گیٹ کے سامنے کھڑی ہو گئی۔ یا اللہ میری حفاظت فرما۔ ہاتھ بڑھا کر اس نے گیٹ کھولا اور اندر داخل ہو گئی۔ سارا کچھ ایک دم خوفناک خواب کی طرح تھا۔ قدم بڑھاتے وہ مین ڈور تک آئی اور جوں ہی قدم رکھا اندر اندھیرا روشنی میں بدل گیا۔
आओ जाने मन आओ, बहुत देर कर दी तुमने। माउस फूलों का गुलदस्ता लिए उसका इंतजार कर रहा था, उसको देखकर आगे बढ़ा। अपनी जगह पर ही रहो। सनम ने हाथ के इशारे से उसको वहां ही रोका। ओहो सनम, ये दूरी अब बिल्कुल खत्म हो जाएगी, माउस ने जबान खुश्क होंठों पर फेर कर कहा, और इसकी नीयत से बखूबी वाकिफ थी। मेरे बाबा को छोड़ दो, सनम ने चादर संभाल कर कहा। छोड़ दूंगा, क्या जल्दी है, मगर एक शर्त है। वो वापस जाकर कुर्सी पर बैठ गया। सनम को कोफ्त हो रही थी मगर मजबूरी थी। कौन सी शर्त? तुमको मुझसे प्यार का नाटक करना होगा। माउस ने सांस छोड़कर चाय का कप उठाया और होठों को लगाया। क्या बकवास कर रहे हो, मैं शादीशुदा हूँ। सनम ने जख्मी शेरनी की तरह पलट कर कहा। वो हंसने लगा। कौन सा निकाह? वो वाला जो 2-3 माह में खत्म हो जाना है। चलो अभी खत्म करवा लो। और जहाँ तक मुझे यकीन है, तुमने अपना आप कभी अयान को दिया ही नहीं। तुम मेरी हो, बिल्कुल मेरी। माउस रोमानी अंदाज में कहकर उठा और चक्कर चक्कर कर इसके पास आ गया। ऐसा नहीं हो सकता। सनम ने अपना आप चादर में लपेट लिया। क्यों नहीं हो सकता? जब तुम अपने बाप के लिए अयान से निकाह कर सकती हो, तो उसी बाप की जान बचाने को मुझसे प्यार का नाटक करना क्या मुश्किल है? बस थोड़ा झूम लेना मेरी बाहों में। माउस जहरखंद लहजे में उसकी हसीन चेहरे पर उंगली लगाकर बोला। सनम उछलकर पीछे हो गई। अपनी हद में रहो तुम माउस, अयान को सब बता दूंगी, सनम ने चीख कर कहा। और पीछे अयान खड़ा था, वो सुन रह गया। यहाँ क्या हो रहा है? अयान ने गुस्से से कहा। सनम के कदमों तले जमीन निकल गई। ओ बड़े भाई, खुशी हुई मिलकर। माउस भागकर उसकी तरफ आया, गले लगने को था। अयान ने हाथ उसके सीने पर रखकर दूर किया। ये क्या हो रहा है सनम? तुम यहाँ क्या कर रही हो, और क्या बताना था मुझे? अयान ने उसका बाजू अपनी तरफ खींचकर पूछा। वो खामोश थी। वो बड़े भाई, सनम मुझसे प्यार करती है। माउस की जुबान से ये लफ्ज सुनकर अयान ने उसका बाजू छोड़ दिया। वो कुछ भी समझ ना पाया। तुम अपनी बकवास बंद करो माउस, सनम चीख कर बोली और अयान की तरफ देखने लगी। वो इसको बताना चाहती थी। अब झूठ मत बोलो सनम, वरना तुम यहाँ क्यों आती? आखिर क्यों आती तुम मुझसे मिलने? माउस उसका हाथ पकड़कर बोला। अयान ये सब देखकर हैरत में मुतलबा था। इस वक्त वो क्या कहता करता, जिन कदमों से आया था इन्हीं से वापस मुड़ गया। अयान अयान, मेरी बात सुनने। सनम इसके पीछे भागी, मगर वो जितना तेज चल रहा था, जाकर अपनी गाड़ी में बैठ गया। इससे पहले वो जाता सनम बैठ चुकी थी। अयान ने रफ्तार बढ़ा दी। अयान अयान, ऐसा नहीं है जैसा आपको लग रहा है, या जैसा वो। सनम ने इसको देखा। वो लाल हुआ, बस रफ्तार बढ़ा रहा था। सनम की आवाज उस तक ना जाए, इसने टेप रिकॉर्डर ऊंचा कर दिया। वो और खान हाउस जाकर ब्रेक लगाई। उतरो। बिना इसको देखे अयान ने चिल्ला कर कहा। अयान मेरी बात। सनम गाड़ी से उतरो अभी, इसी वक्त, इससे पहले मैं कुछ। उतरो। अयान ने दूसरी तरफ आकर डोर ओपन किया और उसको बाजू से पकड़कर उतारा और खुद वापस बैठकर चला गया। जाती गाड़ी को देख कर सनम के तन मन में आग जलने लगी। या अल्लाह, मेरी पाक दामनी का शायद तू ही मेरी मदद कर। और वो जो चंद आंसू आंखों में तैर रहे थे। सनम अपने रूम में चली गई। अयान का फोन मुसलसल बन जा रहा था। वो दोहरी मुश्किल में थे, एक तरफ बाप और हम एक तरफ शौहर। अयान ने उसको कॉलर से पकड़ा हुआ था और लाकर हाल के दरमियान घुमा कर जमीन पर मारा। हाल में टीवी पर मसरूफ फरखंदा के होश उड़ गए। शमेला भी चौकस हो गई। रिजवी जो अखबार पढ़ रहा था, माउस को यूं देखकर उसके हाथ से पेपर गिर गया। मेरा बेटा। फरखंदा भागकर उसके पास आई। आपको पता था इसका? ओह, ऐसे मुमकिन के पता ना हो आपको। ये लाल मेरे बिजनेस को कलम में झोंक आया। अयान ने गुस्से से चीख कर कहा। नहीं, ऐसा नहीं है बेटा, तुमको गलत लगी है। रिजवी भाग कर आया। अच्छा वाह, ये क्या है ये बिल, ये रसीद और ये पेपर झूठ है क्या? अयान ने सब कुछ हवा में उछाल दिया। रिजवी ने इन पेपर्स को देखा और माउस जो फरखंदा के पास खड़ा था, जाकर एक रख का थप्पड़ मारा। गंदी औलाद, तुमने ये सब क्यों किया? रिजवी की डांट पर वो कुछ बोलता, फरखंदा ने इसका हाथ पकड़ लिया।
चोर को डर लग गया कि कहीं चोरी न पकड़ी जाए। ये सब उसकी जलन है क्योंकि उसकी बीवी उसको नहीं, मुझे चाहती है, मुझे। मऊ ने आगे होकर कहा। अयान का पारा फिर चढ़ गया। बंद करो अपनी बकवास तुम, वरना क्या बनना बताओ मुझे। मुझसे मिलने नहीं आई थी और पूछो उससे, पूछो ना। मौज बिना खौफ के बोला। फरखंदा के रंग उड़ गए। तो वो लड़की, या मेरे अल्लाह! फरखंदा वहाँ ही सर थाम रखा रह गई। शुमैला इस सारे किस्से से अनजान शो का कॉफी पीने में मगन थी। उसको इस सब से कुछ लेना देना नहीं था सिवाय अयान के। मेरी बीवी का नाम अपनी गंदी जबान से मत लो। अयान ने एक जोरदार थप्पड़ रसीद करते कहा। बुलाओ उसको, हाँ बुलाओ और पूछो। मौज बस जिद था। अयान ने सनम को आवाजें दी। वो जाए नमाज छोड़कर भागी सीढ़ियों तक आई और रुक गई। सनम बताओ ना इस अयान को, तुम इसको नहीं चाहती? मौज उसकी तरफ लपका। शमैला के हाथ से काफी का मग छूट गया। ये लड़की मेरे भाई को भी नहीं छोड़ा। अयान, उसके लिए तुमने मुझसे दूरी की, इसके लिए जो तुम्हारी वफादार ही नहीं गैर बंदों से चक्कर चला रही है। और तुम? शुमैला खून उगल रही थी। और तुम सनम जहां, कम से कम मर्द तो बाहर का देख लेती, एक ही घर के पास लिए। वाह! अयान मुंतजिर था वो अपनी सफाई को बोले। वो चुप उसके बोलने तक था। इसकी खामोशी आधा सच बयान कर रही थी। अयान का मान टूट गया। सनम को वापस कमरे में जाते देख वो बिना किसी सवाल व जवाब के हाल से निकलता अपनी गाड़ी लिए बाहर चला गया। कितनी घटिया निकली ये सनम, ना मेरे भाई को छोड़ा ना मेरे मंगेतर को। शुमैला अयान के पीछे चली गई जबकि फरखंदा मौज को लेकर अपने कमरे में चली गई। अब हाल में सिर्फ रिजवी साहब थे जो इस सारे खेल को बिल्कुल समझ ना सके। हेलो डार्लिंग, मेरे बारे में सोच रही हो? वो दरवाजे से झांक कर उसके जख्मों पर नमक पाश कर रहा था। तुम अपने घटिया मकसद में कामयाब नहीं होगे। मेरे किरदार पर उंगली तुम्हारी वजह से उठी है, वो चीख कर बोली और जोर से दीवार पर मारा। छोड़ो बीच अयान को, मेरे पास तुम बहुत खुश रहोगी जाने मन। माउस ने फ्लाई के उसकी तरफ इशारा की। सनम ने उठकर दरवाजा बंद कर दिया। अगर अपने अब्बा को देखना चाहती हो तो आज रात तैयार होकर छत पर आ जाना, मुझे इंतजार पसंद नहीं। वो बाहर खड़ा बोलकर कब गया। सनम अनजान सिर्फ अयान का सोच रही थी। वो तब से घर नहीं आया था। शाम रात में बदल रही थी। सनम की धड़कन एक ही नाम पर धड़क रही थी। वो बालकनी में खड़ी इसकी गाड़ी के हॉर्न पर कमरे में आकर बैठ गई। तुम मेरे बारे में क्या सोचते हो? मुझे इससे फर्क पड़ता है अयान, मुझे इससे। वो खुद कलामी कर रही थी। दरवाजा खुला और वो अंदर दाखिल हुआ। कोट बेड पर फेंक कर टाई की नोट ढीली करके वो बालकनी में चला गया। अयान, मुझे बात करनी है, वो मुश्किल बोली। मुझे किस कदर तुम्हारे वजूद से घिन आ रही है तुम सोच नहीं सकती। मेरी मजबूरी है कि तुमको इस कमरे की चारदीवारी में रहने दे रहा हूँ, वरना तुम जैसी लड़कियां। अयान इसको दूर करते अपना हाथ अलमारी पर मार कर बोला। सनम के पास सिवाय खामोशी कोई जवाब ना था। जैसा आप मुझे समझ रहे हैं मैं वैसी नहीं हूँ अयान। आप? सनम 2 कदम आगे हुई, वो 4 कदम पीछे हो गया। तुम कैसी हो वो मैं अच्छे से जान गया हूँ। मौज तो है अयाश, मगर तुमको मेरी नजरों से दूर हो जाओ। वो शदीद गुस्से में मुक्का अलमारी पर मारकर बालकनी में चला गया। सनम को इसकी बातें अंदर तक लग रही थी। वो न चाहते हुए भी उसको बता ना सकी। कम से कम तुम थोड़ा इंतजार कर रही थी। अगर वही पसंद था, उसी से मोहब्बत थी, उसको ही चाहा था, मुझसे तलाक का इंतजार कर लेती। वो पलट कर आया था। आंखें किस कदर अजाब में थी सनम पहचान सकती थी। वो कट कर रह गई। अयान आप? बस वो इशारे से कहकर दरवाजा मार कर बाहर चला गया। इसकी नाराजगी सनम को खा रही थी। सुनो, अब मुझसे क्या नाराजगी? काफी पियो और इस बेवफा को भूल जाओ। शुमैला ने मग उसकी तरफ बढ़ाकर कंधे पर हाथ रखा। प्लीज तुम अभी जाओ यहाँ से। अयान ने उसका हाथ हटाकर कहा, मगर वो भी शुमैला थी। हाथ उठाकर पास जाकर बैठ गई। अयान, मुझे तुमसे मोहब्बत है, बहुत मोहब्बत। मैं तुमको परेशान नहीं देख सकती माई लव। शुमैला उसके करीब होकर बोली। सनम जो ये सब देख रही थी, इसको शुमैला की मौजूदगी जहर लग रही थी। अयान, आप बस भी करो, और कितना सिगरेट पियोगे? उसके हाथ से सिगरेट पकड़कर शुमैला ने रख दी।
क्या तुम मुझे अकेला छोड़ सकती हो? प्लीज जाओ अभी। अयान को उसकी कुर्बत बर्दाश्त नहीं थी। इसके बरहा इनकार पर वो बाज नहीं आ रही थी। सनम के कदम अब सीढ़ियां उतरकर हाल में दाखिल हुए। अयान चले पास जाकर उसके होठों से सिरकट निकाल। सनम ने उसका हाथ यूं पकड़ा था, वो खामोश बना किसी बात के चलता इसके साथ आ गया। अब भी इसकी मान रहा है, इसकी जो दो दो मर्दों को लेकर घूम रही है। शुमैला ने मग जमीन पर मारा और उठकर अपने कमरे में चली गई। मेरी मजबूरी, वो कमरे में आते बोली। अयान ने अपना हाथ खींच लिया और चेंज करने बात में चला गया। क्यों मेरे लिए मुश्किल बना रहे हो अयान, क्यों? वो वहां सोफे पर बैठ गई। माउस की कॉल्स पर कॉल्स आ रही थी। सनम ने फोन ऑफ कर दिया। वो वापस आया। लाइट टी शर्ट में ढीला सा पजामा पहना हुआ था, बाल बिखरे से दाढ़ी शेव और जितना हो सका उसको इग्नोर कर रहा था। जाकर लाइट ऑफ करके वो लेट गया। सनम उठी और जाकर डोर बंद करने लगी। खुला रहने दो, इस कमरे में अब ऐसा कुछ नहीं रहा जिसकी इज्जत हो या वो चोरी के काबिल हो। मेरी हवेली और आधे से ज्यादा शहर तुम्हारे नाम और तुमसे अब मेरा कोई तलक नहीं रहा, तो दरवाजा बंद करने का कोई फायदा नहीं जब खुली खिड़कियों से सब उड़ जाए। उसका लहजा इतना काटदार था, सनम की गाल पर वो पानी आंसू थे जो अंधेरे में बह गए। आखिर आप मुझे अयान, मैं। सनम की बात अधूरी रहकर दम तोड़ जाती और वो वापस इसकी नफरत का शिकार हो जाती। अब उसकी बातें दिल को लगती थी। अयान की आंख लगी तो वो चलती इसके पास आ गई। बेड के किनारे बैठकर इसके बालों में उंगलियां फेर कर वो इसको देखने लगी। कुछ तो है हम में, कुछ तो है कि मुझसे बर्दाश्त नहीं हो रहा। मुझे कोफ्त होती है आपकी खामोशी और मेरा दिल काट देती है आपकी बातें। अयान मेरी मजबूरी, मेरा बाप है, मैं एक को चुन नहीं सकती और आप दो, बस 2-3 माह का रिश्ता हमारा कैसे अपना सकते हो मुझे? अब तो जो इतनी नफरत करते हो मैं बर्दाश्त नहीं कर पाती, मुझे रहाई दे दो प्लीज। आंसू गिर रहे थे और वो बेबस सी उठी और तैयार होने लग गई। वार्डरोब से उसका खरीदा जोड़ा निकालकर सनम ने पहन लिया। कानों में वही झुमके और हल्का सा मेकअप किए वो रेड लिपस्टिक लगाकर अपने आप को देख रही थी। न जाने क्यों दिल में हसरत उठी अयान इसको देखे। इसका ख्याल आए वो मुड़ी और इसके पास जा खड़ी हुई। वो गहरी नींद में था। सनम ने हाथ बढ़ाकर देखा, उसको तेज बुखार था। अयान, अयान। उसका चेहरा थपथपा कर सनम ने माथे पर हाथ रखा। आग निकल रही थी। अयान प्लीज उठो अयान। इसकी पुकार पर उसने थोड़ी सी आंखें खोली, चेहरे पर मुस्कान उभरी। जिंदा हूँ जवाब फिर काट वाला था। आपको बुखार है, मेडिसिन बॉक्स कहाँ है? उसने नजरें चुरा कर कहा। मैं ले लूंगा जरूरत महसूस हुई तो। तुम जाओ जहाँ के लिए तैयार हुई हो। अयान ने कंबल उतारकर एक तरफ रख दिया और टेक लगाकर बैठ गया। मैं अपने आप को सजा देख वो फिर इसकी नजरों में गिर गई। माउस को कहना तुम्हें शॉपिंग करवा दे, कब तक मेरे दिए ये कपड़े पहनोगी? आखिर मोहब्बत नहीं है, पसंद भी वही होनी चाहिए। अयान ने हंसकर कहा। प्लीज बस करें अयान, प्लीज। सनम मुड़ कर जाने लगी। अयान ने इसका हाथ अपनी तरफ खींचा। वो सीधा इसकी बाहों में जा गिरी। गर्दन पर हाथ और इसके चेहरे पर होंठ के निशान थे। दोनों की नजरें मिली और खामोशी ने डेरे जमा लिए। सॉरी। इसकी कमर में हाथ पीछे किए अयान ने चेहरा घुमाकर कहा। सनम उसी जगह पर थी जहाँ वो हमेशा उससे लड़ाई करती थी। आज उसका छूना इसको बुरा नहीं लगा। अयान की गाल पर लिपस्टिक का मार्क और गर्दन के गिर्द अपने हाथ उसको मुकम्मल कर रहे थे। वो उठने को थी कि सामने माउस खड़ा ये सब देख रहा था। इसके चेहरे पर शिकस्त देख सनम ने उठने का प्लान बदल लिया और अयान के चेहरे को हाथों में थामा। अयान मेरी तरफ देखें, जो सब हो रहा है वो मेरी मर्जी नहीं है, ना मैं वो चाहती हूँ। तुम ये भी तो कब चाहती हो सनम? अयान ने इसके हाथ पीछे किया और दूर हो गया। 1 माह और है और बस 30 दिन फिर तुम आज़ाद होगी। मुझे वैसे भी इस प्रॉपर्टी से कुछ लेना देना नहीं। मैं तो और मकसद को आया था, वापस चला जाऊंगा। तुम अपनी जिंदगी में आगे बढ़ो, मगर माउस के साथ ये बद्दुआ नहीं देता तुमको। अयान ने बात पूरी की और उठकर बालकनी में चला गया। शीशे का वो दरवाजा लॉक करके वो वहां लेट गया। सनम आंसू साफ करके उठकर बाहर चली गई। छत पर इसके चलते कदम किसी तूफान की दावत
से कम ना थे। मौज वहाँ घूम रहा था, तुम उस शख्स के पास नहीं जाओगी, आई समझ। उसको खड़ा देख मौज फट पड़ा, वो मेरा शौहर है, निकाह में हूँ उसके। सनम ने उसका चेहरा लाल होता देख कहा, मुझे ये हक चाहिए, तुम मेरी हो मेरी। वो पागलों सा इसके गिर्द घूमने लगा, तो मैं किसी गुनाह की पाबंद नहीं होंगी मौज, याद रखो ये। और अपने वो ख्वाब भूल जाओ, मैं तुमसे नहीं अयान से मोहब्बत करती हूँ। सनम का इकरार सुनकर वो अपने शैतानी रूम में आ गया। मोहब्बत तुम किसी से भी करो, ये जिस्म मेरा है। मौज ने हाथ बढ़ाकर उसका दुपट्टा निकाल दिया। मौसम बदला था या देर, गरज चमक से बारिश शुरू हो गई। सनम वहां भीग रही थी, मौज उसके गिर्द किसी जंगली शेर की तरह घूम रहा था। अपना आप दूर रखो इससे, वरना मैं वो हद पार कर दूंगा जो अभी तक अयान ने नहीं की। तुम्हारा इफ्तिताह मैं करूंगा, अयान नहीं। मौज उसको जमीन पर धक्का देकर वहां से चला गया। या अल्लाह, मुझे मत डाल इस मुश्किल में जिसका सामना मैं कर नहीं सकती। एक तरफ उस शख्स की मोहब्बत मेरे दिल में डालकर उसी को मुझसे दूर कर दिया, मुझे यूं रुस्वा ना कर मेरे रब। सनम बारिश में रोक कर दुआ कर रही थी, जब अपने ऊपर आई छाँव को सर उठाकर देखा तो अयान को खड़े पाया। वो बिना कुछ सोचे उठी और इसका हाथ पकड़ लिया। अयान, आप? आवाज कांप रही थी। क्यों, तुम किसी और का इंतजार कर रही थी? गलती हो गई भाई। वो जाने को पलटा, सनम फौरन इसके बाजू को थामे उसके सीने से लग गई। मत रखो ऐसा रवैया जो मैं बर्दाश्त ना कर सकूं, मत करो मेरे साथ ऐसा। वो बच्चों की तरह रो रही थी। अयान ने उसको पहली बार खुद अपने पास महसूस किया था, जो वो इसके सीने में छुपी बस रो रही थी। अयान चाहकर भी अलग ना कर सका। अब क्या मुझे यूं ठंड से मारने का नया प्लान बनाया है तुमने? अपने हाथ उसकी कमर से हटाकर वो उसको अलग करते बोला और इन्हीं कदमों से वापस मुड़ गया। सनम भी साथ चलती कमरे तक आ गई। अयान को बुखार तो था, अब वो मुसलसल छींक रहा था। जुकाम से इसका बुरा हाल था। वो सनम को बिल्कुल पास नहीं आने दे रहा था। वो चेंज करके वापस आई तो अभी तक वो भीगी शर्ट में था। सॉरी, मेरी वजह से। सनम ने गरम शर्ट निकालकर इसकी तरफ की। अयान ने पकड़ कर रख दी। मैंने पहनने को दी है, रखने को नहीं। सनम ने जाकर दरवाजा लॉक किया और बेड पर आकर उसके सामने बैठ गई। इसकी जिद के बावजूद शर्ट उतारने पे इसकी मदद करने लगी। वो दूसरी बार इसको ऐसा देख रही थी। पहली बार बात में होने वाक़ये पर वो मुस्कुरा दी। मुझसे इतनी नफरत क्यों करते हो? सनम ने नजरें उठाकर देखा। औरत बावफा अच्छी लगती है महरम के होते, जब वो गैर मर्द के छूने को लुफ्त समझे तो औरत इज्जत से खारिज हो जाती है। अयान ने तेज बात कही, मुझे किसी मर्द ने नहीं छुआ, ना मैंने कभी किसी को यह हक दिया, ना दूंगी। मैं बेवफा हूँ या बावफा, ये फैसला अल्लाह पर छोड़ दो, क्योंकि शायद मैं ना बता सकूं मैं किस मुश्किल का शिकार हूँ। सनम ने होले से कहा और अयान ने अपना हाथ जो उसकी गोद में पड़ा था पीछे कर लिया। सनम को उस पर बेख्तियार प्यार आ रहा था। इसके लाख मना करने, जिद और नफरत के बावजूद वो वहीं ही लेट गई और दोनों सो गए। सुबह होती ही उसने डॉक्टर को कॉल कर दी थी। हारिस जो के फैमिली डॉक्टर और अयान का दोस्त था, सनम ने उसको बताया था। अरे नवाब साहब बीमार पड़े हो। हारिस ने इसका चेकअप शुरू किया। तुम कब आए यार? मैं बस अभी, जब सनम ने बताया तुम बीमार हो। इसका नाम सुनकर अयान ने एक नज़र उसको देखा। अच्छा बताओ, कहाँ दर्द है? ये बाजू? हारिस ने हाथ पकड़कर पूछा। ये मेरा बाजू नहीं हिल रहा यार, दर्द से जान निकल रही है। अयान ने सीधा होकर कहा, नस चढ़ गई है, मालिश करो ठीक हो जाएगी। और कुछ मेडिसिन है सनम, ये तुम रखो और इसको याद से देना, ये खुद नहीं लेगा। हारिस ने इसको बताकर इजाजत ली। रुक जाओ, नाश्ता तो कर लो। अयान ने उसको रोका। नहीं यार, बहुत काम है और अस्पताल में अभी जाना लाजमी है। एक दो अहम केस है, ठीक हो जाऊं फिर मिलते हैं। हारिस ने कहकर इजाजत ली और चला गया। इसके जाते ही अयान वापस अपने मूड में आ गया। क्या जरूरत थी इसको इतनी सुबह बुलाने की? माथे पर शिकन डाले अयान ने सनम को देखा। रात से दर्द में चिल्ला रहे हो, इसीलिए बुलाया था, उसने इसी लहजे में जवाब दिया और जाकर अलमारी ठीक करने लगी। तुम्हें इस सब से कोई मतलब नहीं होना चाहिए। एक माह तक
تو مجھے اس سب سے مطلب ہوگا. آپ بھول رہے ہیں بیوی ہوں میں آپ کی, چاہے اس نکاح کا مقصد کوئی بھی ہو. صنم نے اپنا لہجہ سخت رکھا اور ظاہر نہیں کرنا چاہتی اس کے آگے نرم ہو کر اپنے جذبات نہیں کھولنا چاہتی تھی. بیوی جس کو اپنے شوہر کا پاس آنا بھی پسند نہ ہو اور وہ غیر مردوں سے تلق سجائے, کہکا لگا کر وہ اس پر ہنسا تھا. صنم کتنی دیر چپ رہی. جب اپنا شوہر کچھ نہ کر سکے تو ہی بیوی باہر کا رخ کرتی ہے. اس بار یہ بات تھی کہ وہ ہوا کی طرح اٹھ کر اس کے سامنے آیا تھا. کیا کہا؟ وہ اس کے اتنا قریب تھا اگر ہلتی تو ہونٹ چھو لیتی, پر اس کی آنکھوں پر آیا غصہ دیکھ چپ ہو گئی. پہلی بازو میں دادا, اب یہ کرو گی تو اور ہوگا, تم میری بیوی مت بنا کرو. ایان نے واپس غصے میں کہا. ہوں تو بنوں گی نا. وہ بھی اس کے ہر سوال کا جواب دے رہی تھی اور وہ چڑ رہا تھا. اچھا چلو دیکھ لیتے ہیں. ایان نے اپنا ہاتھ آگے کیے, اس کی کمر کو اپنے پاس کھینچا اور وہ بنا کسی مذمت کے پاس آ گئی. وہ اس کی آنکھوں سے ہوتا اس کے چہرے پر جھکا اور ان گلابی ہونٹوں کو چوم لیا. اس کو لگا وہ ابھی دھکا دے گی, تھپڑ مارے گی, مگر وہ بالکل اس کی باہوں میں پھیل گئی. ایان نے اس کو فوراً چھوڑ دیا اور پیچھے ہو گیا اور پھر غصے کے تاثر کو اپنائے باہر نکل گیا. صنم کے چہرے پر نہ ختم ہونے والی مسکان تھی. آخر اسے اسی ناپسندیدہ شخص سے محبت ہو گئی تھی. ایش ابراہیم ایان کا بزنس پارٹنر ہونے کے ساتھ اس کی کروڑوں کی جائیداد پر نظر رکھ کر بیٹھا تھا. ماؤ سے بات چیت میں وہ آدھا کام کر چکا تھا. اس کی اچانک پاکستان واپسی پر وہ بھی پیچھے آ گیا. ہیلو ماؤ, پیپر ریڈی ہے, سائن کرواؤ ورنہ باقی کے پیسے بھول جانا. وہ دھمکی دیتا اپنی گاڑی میں بیٹھا. ہاں ہاں کرواؤں گا, بس کچھ وقت اور دے. ماؤ نے سسری کا کہہ کر فون بند کر دیا. وہ کافی دیر سے بالکنی پر چکر لگا رہی تھی. نظریں گیٹ پر تھیں. وہ ایان کا انتظار کر رہی تھی, مگر خود سے اعترافات کچھ لوگ کم ہی کرتے ہیں. ہارن کی آواز پر اس نے بھاگ کر گیلری کو پکڑا تو ایان کو آتا دیکھ واپس کمرے میں آ گئی. چاچی فرخندہ, چاچی. وہ آتی آوازیں دینے لگا. کیا ہوا ہے ایان؟ وہ بھاگ کر باہر آئی. بینک سے 5 لاکھ آپ نے نکلوائے ہیں؟ ایان نے چیک بک اچھال کر پوچھا. وہ حیرت سے دیکھنے لگی. تو اب کیا پیسے کا جواب ہونا پڑے گا؟ مجھے ضرورت تھی, لے لیے, فرخندہ نے بنا کسی شرمندگی سے کہا. چاچی فرخندہ, وہ اکاؤنٹ آپ کا نہیں ہے, میری ماں کے نام کا ہے, اور اس میں پڑی رقم بھی ان کے فلاحی تنظیم کو جاتی ہے. کس حق سے آپ نے اس اکاؤنٹ کو ہاتھ لگایا؟ ایان جس قدر اونچا بول رہا تھا صنم سن کر باہر نکل آئی. وہ اوپر کھڑی سب دیکھ رہی تھی. کس ماں کی بات کر رہے ہو؟ وہ جو تمہارے باپ کی وفادار نہ تھی, کسی نیچ ذات کے لیے گھر سے بھاگ گئی. فرخندہ نے زبان نکال کر کہا. ایان کی آنکھوں سے خون ٹپک رہا تھا. اس نے غصے سے ہاتھ کو میچ لیا. اپنی زبان کو قابو میں رکھے ورنہ میں بھول جاؤں گا کہ آپ سے میرا کوئی رشتہ ہے. ایان نے تحمل سے کہا. ہاں تو اس میں جھوٹ کیا ہے؟ فرخندہ نے بات واپس شروع کر دی. کہا نا بس اس پر بات نہیں. میری ماں کے بارے میں کچھ بھی نہیں آئی سمجھ. گلدان زمین پر پھینک کر وہ ان گلابوں پر چلتا فرخندہ کے پاس آ گیا. یہ کبھی مت بھولنا, ہر انسان کا ماضی ہوتا ہے اور آپ کا ماضی کوئی چمک دھمک والا نہیں ہے. کم سے کم میری ماں کسی ناجائز اولاد کی جواب دہ نہ تھی. ایان نے پاس آ کر وہ تیر مارا تھا. فرخندہ کا ہاتھ اٹھ گیا. اپنے ہاتھ کو اپنی زبان کی طرح قابو میں رکھیں چاچی جان, ورنہ وہ کہوں گا اس عمر میں طلاق لیتی اچھی جال لگو گی. ایان نے جس نفرت سے کہا وہ کچھ نہ بول سکی اور اپنے کمرے میں بھاگ گئی. ایان بھی سیڑھیاں چڑھتا اوپر بڑھا, مگر جو ہی پوشن میں آیا صنم سے جا ٹکرایا. تم یہاں کھڑی باتیں سن رہی تھی؟ ایان نے صبح کا واقعہ بولنے کو الگ بات شروع کی. وہ بکھلا گئی. نہیں تو مجھے کیا ضرورت ہے, میں تو ایسے ہی آپ کا انتظار کر رہی تھی, وہ اچانک بولی تھی. ایان نے 1 منٹ رک کر اس کو دیکھا, پھر ہنسا. کیوں میرا انتظار کیوں؟ محبت کسی سے, نکاح کسی سے, تیاری کسی کے لیے, اور دیکھ کوئی رہا
रहा है। लहजा तस्करा उड़ाने वाला था, वो चुप हो गई। हर वक्त जबान पर जहर अच्छा नहीं होता। सनम ने कमरे में दाखिल होकर कहा। वो अपनी चादर गले से निकालकर बेड पर रखकर अलमारी खोले कपड़े निकालने में मसरूफ था कि एक तस्वीर नीचे गिरी। सनम ने उठा ली। ये आपकी अम्मी है? सनम ने गहरी नजरों से देखकर कहा। तब तब तुम अयान इससे फोटो पकड़ चुका था। मेरी चीजों से दूर रहो। वो कपड़े लेकर बाथ में चला गया। सनम का फोन बज उठा। उसने देखा और कॉल रिसीव की। हेलो बाबा, आप ठीक हैं? बाबा बात करें, मैं सनम। शौकत की हल्की सी आवाज आ रही थी। वो रोने लगी। बेटा मैं ठीक हूँ, तुम उस घटिया इंसान की बातों में मत आना। मैं ठीक हूँ, वो तेरा शौहर अच्छा इंसान है, मिला था मुझसे, उसको मत छोड़ना। सनम सुन रही हो? शौकत का इतना कहना था। वो फूट फूट कर रोने लगी। फिर कॉल खुद बंद हो गई। वो इसी नंबर पर कॉल करती रही। किसी ने पिक ना की। इतने में अयान बाहर आ गया। उसकी इस कदर रफ्तार और घबराहट पर वो मशकूक निगाह से देख रहा था। तुम्हारे बाबा से मिलने तुम गई क्यों नहीं? इसके सवाल पर वो चौंकी और फौरी आंसू साफ किए। वो बाबा आउट ऑफ सिटी है, इसलिए। मुस्कुराने की कोशिश नाकाम गई। अयान ने इसका चेहरा देख लिया था। ये तुम्हारा पर्सनल मैटर है, मगर अगर मदद की जरूरत हो तो बता देना। वो कहकर बिस्तर पर बैठ गया। सनम उसको देखकर बाहर निकल गई। वो इसको जाता देख कुछ तलाश करने लगा, फिर लेट गया। वो किचन में बिरयानी बनाने में मसरूफ थी। जब अपने पीछे किसी का साया पाकर मुड़ी तो वो माउस था। हेलो स्वीट हार्ट, तुम्हें पता है मुझे बिरयानी बहुत पसंद है, और तुम बना रही हो जैसे। वाह! वो मतलबी लहजे में इसके गिर्द घूमने लगा। ये बिरयानी मैं अपने शौहर के लिए बना रही हूँ। तुम अपना मुंह और अपनी नीयत पीछे बिल्कुल दूर रखो, और जितना जल्दी हो मेरे बाबा को छोड़ दो, वरना मैं अयान को सब बता दूंगी। सनम ने चम्मच उठा लिया। ओ तो ये हिरनी बोलती भी है। माउस ने उसके बाल पर हाथ रखना चाहा। सनम ने चम्मच दरमियान में कर दिया। हाँ, बोलना भी और काटना भी, उसने एतमाद से कहा। वो हंस पड़ा। माय डियर, जिसके लिए बना रही हो उसको छुएगा भी नहीं। अयान द ग्रेट हाउस ओनर को बिरयानी पसंद ही नहीं। माउस ने मजाक उड़ाकर कहा और किचन से निकल गया। उफ, घटिया इंसान है ये। अयान से बात भी तो नहीं कर सकती जब तक वो बाबा को छोड़ ना दे, और अयान मुझे इसकी वजह से कितना। उफ या अल्लाह। सनम ने गहरा सांस लिया और वापस बिरयानी में बिजी हो गई। ये शुमैला को भी इन्हीं दिनों में मरी की मौत आना थी। मौत मेरी सुनता नहीं, रिजवी से कहूंगी तो और होगी। क्या करूं? वो ऐश को ऐश बेश इसको कहूं। वो ऐश क्या? ऐश बिनिश इसको कहो, पर क्या वो मदद करेगा? माउस ने हर एक को लूटा हुआ है। उफ, ये गंदी औलाद। फरजंदा आम रवायती औरतों की तरह अपने प्लान और चालों में मसरूफ थी। वो खाने से भी बेखबर थी। इससे पहले अयान निकले मुझे अपने लिए एक घर बनाना पड़ेगा, और ये लड़की जो मेरे बेटे को भी नचा रही है और अयान को भी सब ले जाएगी। अगर अयान ने रिजवी को मेरे माजी का बताया तो क्या होगा? फरखंदा की जान पर बनी थी, सो वो अपने कमरे में ही बंद थी। सभी लोग खाने की मेज पर थे। अयान एक कॉल सुनकर वापस आया तो इसकी जगह माउस बैठ गया था। वो बिना किसी बहस के दूसरी जानिब जा बैठा। सनम ने इसको देखा तो खुद भी चलकर उसके साथ बैठ गई। माउस का पारा 7वें आसमान पर था। अयान को हंसी तो आई, पर फिर चुप ही रहा। टेबल पर बिरयानी देखकर वो थोड़ा खानसमा को देखकर वापस डिश की तरफ बढ़ा। इसकी नाराजगी भांप कर खानसमा खुद ही बोल पड़ा। सर जी, आज खाना मैडम ने बनाया है। इसकी बात सुनकर अयान ने सालन छोड़कर एक चम्मच बिरयानी अपनी प्लेट में डाली। माउस जो कुछ देर पहले हंस रहा था सनम पर, अब हैरानी से इसको देखने लगा। तुम तो बिरयानी नहीं खाते? वो अचानक बोला। क्यों? मुझ पर पाबंदी लगाने वाला कौन है? अयान ने जवाब देकर जो ही चम्मच मुंह में डाला, बेख्तियार एक दो चम्मच और लेकर फौरी टेबल से उठकर अपने कमरे की तरफ चला गया। इसको क्या हुआ? रिजवी ने रसाला रखकर बिरयानी खाते पूछा। माउस हंसने लगा। बिरयानी खाई है? बिरयानी। सनम को इस पर शदीद गुस्सा आया। वो भी उठकर कमरे की तरफ गई। खिलाफे उम्मीद अयान कमरे में अलमारी से वही तस्वीर लिए खड़ा देख रहा था। पसंद नहीं आई तो कुछ और बना दूं? सनम की आवाज पर वो थोड़ा ठीक हुआ।
نہیں بہت اچھی ہے، وہ مسکرا کر بولا اور بالکنی میں چلا گیا۔ اس کے اتنے راز دکھ درد تھے، صنم چاہتی تھی وہ شیئر کرے، پر جو وہ خود اس کے ساتھ کر رہی تھی چپ رہ جاتی۔ ایان آپ، صنم نے اس کو پکارا، مجھے کچھ دیر اکیلا رہنا ہے، پلیز جاؤ۔ ایان نے صد مہری سے کہا۔ وہ پلٹ گئی۔ سنو، وہ ویسے ہی کھڑا بولا۔ جی۔ صنم رک گئی۔ خامسہ ماں کے ہاتھ بریانی ادھر روم میں بھیج دو، اس کا اتنا کہنا تھا۔ صنم کے چہرے پر مسکراہٹ چھا گئی۔ ٹھیک ہے، ابھی کہتی ہوں۔ وہ فوری کمرے سے نکل گئی۔ امی بالکل وہی ہے، ویسی ہے مجھے لگا آپ نے بنائی ہے، آپ کے ہاتھ سا ذائقہ۔ میں نے سالوں بعد کچھ ایسا کھایا ہے، پر عادی نہیں ہو سکتا، ایک وقت پر وہ بھی مجھ کو چھوڑ دے گی۔ ایان کا لہجہ تر تھا۔ صبح صنم کچن سے فارغ ہو کر اپنے کمرے کو جانے لگی کہ کلائی پر کسی کی گرفت سے گرتی بچی۔ تمہاری ہمت کیسے ہوئی؟ اپنی حدیں مت پار کرو۔ ہاتھ کھینچ کر وہ سنبھلی۔ تم اپنا رہن سہن الگ کمرے میں کرو، اس ایان کے ساتھ مت سویا کرو، سن رہی ہو تم؟ معوذ نے اپنی زبان کھولی۔ میں اسی کمرے میں اسی شخص کے ساتھ رہوں گی، وہ میرا جائز رشتہ ہے، شوہر ہے میرا، اس کو مجھ پر پورا حق ہے۔ صنم نے دو ٹوک کہا۔ وہ جل کر رہ گیا۔ بکواس بند کرو اپنی اور اس سے دور رہو، اگر تم اس سے رشتہ شروع کرو گی تو اپنے باپ کا مرا منہ دیکھنا ہوگا۔ ماں اس کی دھمکی سے وہ مدھم پڑ گئی۔ تم بہت پچھتاؤ گے اپنی اس گندی حرکت پر، صنم کہہ کر سیڑھیاں چڑھتی کمرے میں آ گئی۔ دروازے کو لاک لگا کر اس نے دوپٹہ اتار کر بیڈ پر رکھا اور بالوں کو قید سے آزاد کیا۔ ایان بات سے چینج کر کے واپس آیا تو اس کو ایسے دیکھ کر دیکھتا رہ گیا۔ بیک ڈیپ گلا، لمبے بال، گلابی رنگ، لال ہونٹ، وہ بہت پیاری لگ رہی تھی۔ وہ اچانک مڑی تو سامنے ایان کھڑا تھا۔ صنم بنا کسی خوف کے الماری سے اپنا کمبل نکال کر واپس آ گئی۔ ایان کو اس کو پہلی بار ایسے دیکھ رہا تھا۔ اپنی نظریں ہٹا کر وہ اپنی جگہ بیٹھ گیا۔ وہ مسلسل کمرے میں گھوم رہی تھی، کبھی کچھ۔ ایان پہلے ہی اس سے نظریں نہیں ہٹا پا رہا تھا، پھر اس کا یوں سامنے ہونا بالکل عجیب حالت تھی۔ آپ نے میڈیسن لی؟ ڈاکٹر حارث کی 2 بار کال آئی تھی، بار بار کہہ رہے تھے۔ صنم پانی کا گلاس اٹھا کر پکڑ کر اس کے سامنے آ کر بیٹھ گئی۔ سائڈ ٹیبل سے گولیاں اٹھا کر اس نے ایان کو دی۔ وہ نظریں ادھر ادھر گھما کر بیڈ سے اٹھنے لگا کہ ہاتھ اس کی نازک گرفت میں تھا۔ ایان پہلے یہ میڈیسن۔ صنم نے گلاس آگے کیا۔ مجھے ضرورت نہیں ہے ان کی، اور نہ تمہاری، دور رہا کرو، مجھے نفرت ہے تم سے، تم جیسی لڑکیاں، پتہ نہیں کیوں ایسے لوگ میری قسمت میں۔ ایان کہتے رک گیا، گلاس پر ہاتھ مارا اور وہ صنم پر گرا اور وہ پوری بھیگ گئی۔ ایان نے مڑ کر اس کو دیکھا، پھر اپنی حرکت پر شرمندہ ہو کر رہ گیا۔ تم مجھ سے دور رہا کرو، بلکہ تم چاہو تو ساتھ والے روم میں شفٹ ہو جاؤ، نرم لہجے میں کہہ کر وہ جا کر صوفے پر بیٹھ گیا۔ نہ میں کمرے سے جا رہی ہوں، نہ ہی کسی اور جگہ سے، آپ اپنی نفرت رکھو، مجھے مسئلہ نہیں۔ صنم نے چہرہ صاف کیا اور گولیاں لے کر واپس اس کے پاس آ گئی۔ ایان نے اب کی بار اس کا بازو اس طرح پکڑا تھا، وہ اس مدھم روشنی میں بالکل اس کے سینے سے جا لگی تھی۔ مجھے عادی بنا کر چھوڑنے والوں میں ایک اضافہ تم بھی ہو، فریب دو گی، تم بھی فریب دو گی، میرے پہلو میں رہ کر تم کسی اور کو سوچو، کسی اور کا تصویر میں مجبور نہ ہوتا تو کب کا آزاد کر دیتا تم کو۔ دور رہو کہ میں وہ ایک حد جو ہے تو ہم میں پار نہ کر دوں۔ ایان نے اس کو باہوں میں لیے کہا تھا۔ وہ اس کا تپا رہا چہرہ اور دھڑکنیں سن رہی تھی۔ مجھ پر یقین کرو، کہو گی تو نہیں مانو گے، میری زندگی میں واحد مرد ہو جس سے میں آزادی نہیں چاہتی، تو نہیں مانگو گے، تم نہیں مانو گے۔ میں جس اذیت میں ہوں نہیں بتا سکتی، مگر میں نہ گناہ کیا ہے نہ شرک۔ ایان آپ میرا نہ صحیح ان دھڑکنوں کا یقین کرو جو ایک ساتھ ہونا چاہتی ہیں۔ صنم نے پاس پکڑا کمبل اٹھایا اور اپنی کمر کے گرد حائل کر کے خود کو اس کے سینے سے لگا لیا۔ اس کے گالوں پر اپنی انگلیاں سے حرکت کرتے وہ ایان کو خاموشی سے سن رہی تھی۔ وہ اس کے بالوں پر چہرہ رکھے سونگھ رہا تھا، وہ مہک جو اسی کے دم سے تھی۔ مجھ سے اپنے دکھ درد شیئر کر لو، مجھ سے دوستی کر لو ایان پلیز، وہ بول رہی تھی۔ ایان نے اس کے ہونٹ پر انگلی رکھ دی اور سیدھا ہو کر صوفے پر لیٹ گیا۔
बिना कुछ बोले, कुछ कहे, कुछ सोचे, कुछ मिनट मेरे पास रह सकती हो। वो उससे पूछ रहा था। बदले में सनम ने उसी कंबल को अपने ऊपर डाले, उसके सीने पर सर रखकर अपना आप उसको सौंप दिया, वो जो इसका असली हकदार था। मुझे छू सकते हो सिर्फ आप अयान, आपको इजाज़त की ज़रूरत नहीं। सनम ने उसके गाल पर होंठ रखकर उसे कहा था कि आज वो एक दीवार भी गिर जाए शायद, मगर वो सो चुका था। सनम देर तक उसकी बाहों में सिमटी उसके सीने पर कुछ लिखती रही।